देखें, हमारी पॉलिसी जो है वो बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान किसी सूरत में किसी हमसाया मुल्क के साथ, वो मशरक़ की तरफ हो या मगरब की तरफ हो, वो हिंदुस्तान हो या अफ़गानिस्तान हो, पाकिस्तान की ये बड़ी वाज़ेह पॉलिसी है कि हम अग्रेशन नहीं करेंगे, हम किसी के ऊपर हमला आवर नहीं होंगे। लेकिन अगर कोई हमारे ख़िलाफ़ जारहियत करेगा तो उसका फिर उधार नहीं रखेंगे, उसका फिर मुंह तोड़ जवाब देंगे। वो इससे पहले जो है वो मार का हक़ की सूरत में हम दे चुके हैं, साबित कर चुके हैं। और अगर आइंदा भी किसी ने ऐसी जुर्रत की तो उससे जो है वो, जिस तरह से कहा जाता है कि अब शायद स्कोर जो है वो 0-6 ना हो, वो शायद इससे जो है वो बहुत ज़्यादा हो। और इसी तरह से अफ़गानिस्तान जो है, अफ़गानिस्तान हमारा हमसाया मुल्क है, बरादर इस्लामी मुल्क है। हमने बरसों, कई दहाइयों उनकी जो है वो मेज़बानी की है, उनका साथ दिया है और उनके साथ हमेशा हमेशा हमने जो है वो भाइयों वाला जो है वो सलूक रवा रखा है। हमें इंतहाई अफसोस है कि उस तरफ से हमें हमेशा जो है वो तकलीफ़ जो है वो मिलती रही है, मुश्किलात का सामना करना पड़ता रहा है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि अब हम मज़ीद अपने प्यारों के, अपने जवानों के, अपने अफसरों के जनाजे नहीं उठा सकते। अब अगर उन्होंने जिस तरह से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कोई एक माह कबल बन्नू में जब शहदा के बड़ी तादाद में जनाजे वहाँ पे जो है वो उस दिन उठे, तो उन्होंने कहा था कि आप दहशत गर्दों और पाकिस्तान में जो है वो चॉइस कर लें, या उनको रख लें या फिर पाकिस्तान को रख लें। तो अब यही फ़ैसला है कि किसी भी दहशत गर्दी का जो है वो मुंह तोड़ जवाब जिस तरह से दिया गया है वैसे दिया जाए। अच्छा राना साहब, एक मजहबी जमात ने एहतजाज किया जिसका ड्रॉप सिंह फरीदके में हुआ और पुरतशद्दद हुआ हस्ब रवायत। अब इसके हवाले से पंजाब हुकूमत ने सिफारिश कर दी है कि वफाक जो है इस पर पाबंदी लगाए। अगर यकीनन मवाद भी पूरा है, पाबंदी लगेगी भी, क्या ये अगर पाबंदी लगती है तो ये सस्टेन रह सकेगी? जिस तरह से माजी में भी एक एक्सरसाइज ऐसी हुई है, फिर पाबंदी उठा लेगी, अब क्या सूरत हाल होगी और क्या ये चैप्टर अब हमेशा के लिए बंद होने जा रहा है? सर इसके जी देखें, इसमें मामला ये है कि किसी भी जमात के ऊपर, वो सियासी जमात हो या मजहबी जमात हो, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की ये पॉलिसी नहीं रही कि हम सियासी जमातों के ऊपर जो है वो पाबंदी लगाएं। हम तो सियासत को फ़रोग़ देने वाले और सियासत को आगे बढ़ाने वाले लोग हैं। लेकिन बदकिस्मती से और इंतहाई अफसोस है कि 3 वाक़यात जो है वो, एक 2017-18 में जब फैज़ाबाद के मुकाम पे हुआ था, और उसके बाद फिर 2021 में जबकि हमारी गवर्नमेंट नहीं थी, और अब 2025 में दोबारा जो है वो इस जमात ने जब भी कोई अपना एहतजाजी प्रोग्राम दिया है तो उसमें तशद्दुद जो है वो इतना ज़्यादा हुआ है कि हलाकतों पे जाके जो है वो बात पहुंची है। तो इसलिए जहाँ तक पाबंदी का तल्लक है, उसके लिए तो प्रीमा फेसी एविडेंस जो है वो मौजूद है। पंजाब हुकूमत ने रिकमेंड कर दिया है केस, अब इसके ऊपर फेडरल कैबिनेट ने फ़ैसला करना है। मैं प्री जज नहीं कर सकता, ना ही मैं कोई कैबिनेट के मतलब आज ये कह सकता हूँ कि कैबिनेट क्या फ़ैसला करेगी। लेकिन एविडेंस मौजूद है और इसके ऊपर फेडरल कैबिनेट जो है वो जो फ़ैसला करेगी, अगर पंजाब गवर्नमेंट की रिकमेंडेशन जो है वो अप्रूव होती हैं तो फिर ये केस जो है वो जो उसका आईनी तरीक़ाकार है उसके मुताबिक आगे बढ़ेगा। दहशत गर्दी पाकिस्तान के लिए एक बड़ा चैलेंज है और इसके ख़िलाफ़ एक कौमी एजेंडे की ज़रूरत है। एक सूबे की रिजर्वेशन है
آپریشن کے حوالے سے وہ یہ کہتا ہے کہ جی دہشت گردی کے خلاف آپریشن منتخب لیڈرشپ کو اعتماد میں لے کر کیا جائے، اور اس پہ خاصی محسوس ہو رہا ہے کہ اس میں خاصے پرابلمس پیدا ہو رہے ہیں۔ آپ اس صوبے کو اور اس کی لیڈرشپ کو کیوں اعتماد میں نہیں لے رہے؟ اور دہشت گردی کے خلاف آپریشن میں کیا قومی قیادت کو اعتماد میں لینا ضروری نہیں؟ دیکھیں، اس صوبے کی منتخب قیادت کو یا اس جماعت کی جو ہے وہ قیادت کو اعتماد میں لینا جو ہے وہ جوئے شیر لانے کے مترادف ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ 2021 میں جب اسی مذہبی جماعت نے جو ہے وہ احتجاج کیا تھا تو اس وقت ان کا کیا سٹانس تھا بطور وزیر اعظم، اور آج انہوں نے جو ہے وہ کیا بیان دیا ہے؟ جہاں تک دہشت گردوں سے مذاکرات کی بات ہے تو پچھلے 40 سال سے ہم کیا کرتے آ رہے ہیں؟ مذاکرات ہی ہوتے آ رہے ہیں، اور ان کا کیا نتیجہ نکلا ہے؟ اور اب بھی ہم نے کب یہ کہا ہے کہ ہم مذاکرات کے لیے یا بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ لیکن ہمارا یہ فیصلہ ہے کہ دہشت گردی جو ہے وہ کسی طور پہ بھی برداشت نہیں ہوگی۔ ایک طرف وہ ہمارے لوگوں کو شہید کریں، ہمارے افسروں، ہمارے جوانوں اور لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگوں کے اوپر حملے کریں، انہیں زخمی کریں، انہیں شہید کریں، اور دوسری طرف جو کہیں گے جی آئیں ہمارے ساتھ مذاکرات کریں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس کے اوپر بالکل واضح فیصلہ ہے، اپنی وہ یہ سرگرمیاں بند کریں۔ ہمارا مطالبہ ان سے یہی ہے کہ آپ دہشت گردی کی کارروائیاں جو ہے وہ بند کریں۔ اگر وہ دہشت گردی کی کارروائیاں بند کر دیتے ہیں تو نہ ہی جو ہے وہ ان کے خلاف کوئی جو ہے وہ ایکشن ہوگا، نہ ہی ان کے خلاف کوئی کارروائی ہوگی۔ ان کے ساتھ پھر بیٹھ کے بات ہو سکتی ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ دہشت گردی کی جو کارروائیاں ہیں وہ پہلے بند کی جائیں۔ ان کارروائیوں کے ہوتے ہوئے کسی سے بھی جو ہے وہ کسی قسم کے مذاکرات کا جو ہے وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جہاں تک اس کی منتخب قیادت کا معاملہ ہے تو وہ منتخب قیادت جو ہے اس نے منتخب ہونے کے بعد جو گفتگو کی ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ اس کے بعد ان کو پھر اعتماد میں کس طرح سے لیا جا سکتا ہے؟ جو بندہ کہتا ہے کہ میں فلاں عشق میں جو ہے وہ مارا جاؤں گا، تو جن کا آغاز ہی جو ہے وہ مارے جانے سے شروع ہوتا ہے تو ان کے ساتھ کس قسم کی جو ہے وہ بات ہو سکتی ہے؟ یہ ایک کلٹ ہے، اور یہ ایک ایسا ٹولہ ہے کہ جو ملک میں انتشار چاہتا ہے، ملک میں افراتفری چاہتا ہے، ملک میں انارکی چاہتا ہے۔ انارکی اور افراتفری کی ہر کوشش کو جو وہ انڈورس کرتے ہیں۔ جس طرف سے بھی ریاست کے اوپر کسی قسم کا کوئی وار ہوتا ہے وہ اس کو انڈورس کرتے ہیں۔ یہ رویہ ان کا غلط ہے۔ انہیں ریاست کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، انہیں پاکستان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے۔ اگر وہ ایسا کریں گے تو پھر ان کے لیے بھی شاید کوئی راستہ نکل آئے اور ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے بات ہو سکے۔ ہم تو خیر تیار ہیں بات کرنے کے لیے، اس سے انکاری بھی وہ خود ہی ہیں۔